अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, टाइगर फोर्स के मुकाबले में मुस्लिम लीग नून ने नौजवानों का एक नया फोर्स कायम करने का फैसला किया है। ये मरियम नवाज ने फैसला किया है। इसके हवाले से आप आज के प्रोग्राम में बात करूंगा। और नून लीग ने मरियम नवाज के कमरे में पुलिस के दरवाज़ा तोड़कर दाखिल होने पर भी नून लीग सरापा एहतजाज है। आर्मी चीफ से भी मुतालबा किया गया है कि शफाफ तहकीकात कराई जाए। इसका भी बताऊंगा, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पहला फैसला मरियम नवाज ने ये किया है कि कोयटा जलसे के बाद कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और जो तालीमी इदारे हैं उनका विज़िट करेंगी, दौरे करेंगी और नौजवानों से, स्टूडेंट्स से, तलबा से मुलाकातें करेंगी। नून लीग ने और मरियम नवाज ने ये फैसला किया है कि टाइगर फोर्स जो है, जिस तरह पीटीआई ने कायम किया है, इसके मुकाबले में नौजवानों का एक शेर जवान फोर्स के नाम से एक नया फोर्स नौजवानों का कायम करने का फैसला किया है। वैसे तो स्टूडेंट्स विंग, तलबा तंजीमें हर जमात की होती हैं, लेकिन एक नया फोर्स नून लीग ने कायम करने का भी ये फैसला किया है कि शेर जवान फोर्स के नाम से एक नया फोर्स कायम किया जाएगा। और इस मकसद के लिए नून लीग मरियम नवाज ने पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकातें और मुशावरती अमल भी तेज़ कर दिया है। और कहा जा रहा है, बताया जा रहा है नून लीग के ज़राए की जानिब से कि कोयटा का जो जलसा होने जा रहा है पीडीएम का 25 अक्टूबर को, इस जलसे के बाद मरियम नवाज मुल्क भर की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं या जो तालीमी इदारे हैं उनके दौरे करेंगी और तलबा के साथ इस पर मुशावरत करेंगी। उनको नून लीग में शमूलियत की दावत भी देंगी। और जो शेर जवान फोर्स कायम किया जा रहा है नून लीग की जानिब से, उसमें शमूलियत के लिए स्पेशली एक नेटवर्क, एक पूरा एक सिस्टम जो है शेर जवान फोर्स का, वो कायम किया जाएगा। ये नून लीग के ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है। ये फोर्स क्या करेगा, ये ज़ाहिर है अभी मुशावरती अमल शुरू हुआ है, कोई टारगेट रखा है नून लीग ने, लेकिन पीटीआई ने जो जिस तरह बनाया है टाइगर फोर्स, अब टाइगर फोर्स पे भी मैं आऊँगा, अलग प्रोग्राम करूँगा। पेशावर में लोग तपे हुए हैं, ताजिर बरादरी तपी हुई है। मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था, मेरे पास एक क्लिप आया था पेशावर के बाज़ारों का, जहाँ पर यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया के जो दोस्त हैं वो ताजरों से बातें कर रहे हैं कि भाई टाइगर फोर्स छापे मारेगी, आपके रेट्स चेक करेगी कि महंगी चीज़ें तो, महंगे दामों पर चीज़ें तो नहीं बेच रहे। तो उन्होंने कहा कि अगर टाइगर फोर्स, वो ताजरों ने कहा है कि अगर टाइगर फोर्स आया हमारे पास तो हम उनकी टांगे तोड़ देंगे। तो ये अब एक तो एतराज़ अपोजिशन की तरफ से ये आया था कि भाई टाइगर फोर्स वज़ीर आज़म ने किस कानून के तहत बनाया है। कोई कानून नहीं है, मतलब अपनी मर्जी है, जो दिल करे। तो बहरहाल ये टाइगर फोर्स पर भी सवालात तो उठते रहे हैं। और ताजिर बरादरी पेशावर की जो है वो इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। तो फड्डे तो पड़ेंगे जब ये ताजरों के पास जाएंगे। टाइगर फोर्स जो जिम्मेदारी इनको दी गई है कि चेकिंग करो कि भाई बाज़ारों में चीज़ें महंगे दामों पर तो नहीं बिक रही, तो ये जब ताजरों के पास जाएंगे तो जाहिर है ये एक प्राइवेट फोर्स हो गई ना, ये सरकारी फोर्स नहीं है, ये कोई सरकारी अमलदार नहीं है, प्राइवेट नौजवान है। वो कैसे चेकिंग कर सकते हैं? वज़ीर आज़म इस मुल्क के बादशाह नहीं है कि वो आर्डर कर दें शाह सलमान की तरह, सऊदी फरमान रवा की तरह। वज़ीर आज़म की ये ख्वाहिश तो हो सकती है कि शाह सलमान की तरह मेरा भी यहाँ पर फरमान चले, लेकिन यहाँ पर आइन है, कानून है, पार्लियामेंट है, जमहूरियत है, एक सियासी निज़ाम है। यहाँ पर इस तरह नहीं चलता कि जो आर्डर वज़ीर आज़म कर दे तो वो कानून बन जाए। तो यहाँ पर कानून अलग है। वज़ीर आज़म ने भी उस कानून आइन के ताबे रहना होता है, सब ने ताबे रहना होता है। तो बहरहाल ये इसका पंगा अलग पड़ेगा, लेकिन नून लीग ने फिर अपना फोर्स बनाने का फैसला किया है, अच्छी बात है।
دوسرا جو مریم نواز کے کمرے میں پولیس داخل ہوئی کراچی میں جب کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا، اس پر نون لیگ سراپا احتجاج ہے۔ مریم اورنگزیب جو ہے نون لیگ کی ترجمان، انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آرمی چیف سے مطالبہ کیا ہے کہ آرمی چیف اس معاملے کی شفاف انکوائری کرائیں کہ مریم نواز کے کمرے میں پولیس کیسے داخل ہوئی، کیوں داخل ہوئی اور دروازہ توڑ کر داخل ہوئی۔ یہ ایک چادر چودیواری کا تقدس کی پامالی سمجھی جا رہی ہے۔ سندھ حکومت کی، پیپلز پارٹی کی، بلاول بھٹو کی، وزیر اعلیٰ سندھ کی، ان کی انسلٹ، ان کی بے عزتی تو کی ہے وفاق نے، لیکن نون لیگ کی بھی بے عزتی کی ہے، یعنی مہمانوں کی بھی اور میزبانوں کی بھی۔ مہمان نون لیگ کے تھے، مریم نواز مہمان تھیں بلاول بھٹو کی، پیپلز پارٹی کی، سندھ حکومت کی اور سندھیوں کی سمجھے مہمان تھی، لیکن ان کی الگ بے عزتی ہوئی ہے گھر مالکان کی، اور جو میزبان تھے اور جو مہمان تھے، جو گیسٹ تھے، ان کی الگ بے عزتی کی گئی ہے وفاق کی طرف سے۔ شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال، انہوں نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے، انہوں نے تو ڈائریکٹ الزام لگایا ہے وزیر اعظم پر کہ وزیر اعظم نے حکم دیا ہے وفاقی اداروں کو، جو دو وفاقی ادارے بتائے جا رہے ہیں، ایک تو رینجر ہے، دوسرا ظاہر ہے آپ سمجھ سکتے ہیں فوج کی طرف ہی اشارہ ہوگا شاید، لیکن دو ادارے کہا گیا ہے شاہد خاقان عباسی کی طرف سے کہ وہ دونوں وزیر اعظم کے ماتحت ہیں اور ان کو وزیر اعظم کے علاوہ کوئی ڈکٹیٹ کوئی نہیں کر سکتا، کوئی حکم نہیں دے سکتا۔ تو یہ وزیر اعظم نے ڈائریکٹ حکم دیا ہے ان اداروں کو، اور وزیر اعظم اس میں انوالو ہیں۔ وزیر اعظم نے سندھ پر حملہ کرنے کے لیے وفاقی اداروں کو حکم دیا ہے، اس کی شفاف تحقیقات ہونی چاہیے۔ انہوں نے تشویش کا بھی اظہار کیا ہے اس بات پر کہ جس ملک کے وزیر اعظم، چیف ایگزیکٹو، قانون کی خلاف ورزی کرنے پر اداروں کو احکامات دیں کہ قانون کو خلاف ورزی کریں اور دھجیاں اڑائیں قانون کی، وفاق کا یہ کام ہی نہیں ہے وفاقی اداروں کا کہ وہ سندھ پر حملہ کریں۔ سندھ کے آئی جی کو، پولیس فورس کے سربراہ کو، ایک فورس کے سربراہ کو یرغمال بنایا جائے، اغوا کیا جائے، بائی فورس ان سے آرڈر لیا جائے کہ کیپٹن صفدر کی گرفتاری کا آرڈر جاری کرے۔ تو اس پر نون لیگ نے بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے کہ اور مطالبہ کیا ہے، ایک تو آرمی چیف سے مطالبہ کیا ہے کہ مریم نواز کے کمرے میں پولیس اداروں کے داخل ہونے کی جو تحقیقات کرائی جائے کہ کس نے آرڈر دیا، کس کے آرڈر پر پولیس نے دروازہ توڑا اور مریم نواز کے کمرے میں داخل ہوئی۔ دوسرا، شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال نے بھی وزیر اعظم کو ڈائریکٹ انوالو بنا دیا ہے، انوالو قرار دے دیا ہے کہ وزیر اعظم کی ان کے حکم کے بغیر یہ ادارے ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک آئی جی کو، ایک پولیس کے صوبے کے سربراہ کو یرغمال بنائیں اور اغوا کریں اور ان سے بائی فورس آرڈر لیں کہ فلاں شخص کو گرفتار کرنے کے احکامات جاری کریں۔ تو اس پر تشویش کا بھی اظہار کیا گیا ہے اور احتجاج بھی کیا گیا ہے اداروں کے ساتھ، وفاق کے ساتھ، اور وزیر اعظم کے خلاف احتجاج کیا گیا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔